आदाब, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? बहुत सारे इंतज़ार के बाद, बहुत देर के बाद, काफ़ी सब्र के बाद आप सब से मुलाकात हुई। मुलाकात में ताख़ीर के लिए हमेशा की तरह माजरत। कुछ ऐसा हुआ कि मैंने सोचा कि रमज़ान ट्रांसलेशन का एक सेगमेंट प्रोड्यूस कर लिया जाए, लेकिन उसकी मुकम्मल वीडियोस मुझे नहीं मिली जो मैं चैनल पे डालता। तो मैं सोचता रहा कि मैं क्या डालूं चैनल पे। इतना सोचा कि आज मेरी एक बहुत अच्छी दोस्त जिनसे यूट्यूब के थ्रू ही मेरी मुलाकात हुई, उन्होंने मुझसे कहा कि वो फाइनेंशियल वर्ल्ड से उनका ताल्लुक़ है, और उन्होंने कहा कि राफे, मैं फाइनेंशियल वर्ल्ड में, मैं अपने डिपार्टमेंट में, अपनी कॉर्पोरेट वर्ल्ड में इतनी स्टकअप फील करती हूँ कि मेरे कोई क्रिएटिव जूसेस नहीं निकलते, कि मेरे कोई क्रिएटिव इजहार नहीं होता चीज़ों का। एंड आई नो दैट शी इज़ वेरी वेल वर्स्ड इन लैंग्वेजेस, इन डिफरेंट काइंड्स ऑफ एक्सप्रेशंस। तो मैं क्या करूँ? और फिर जब मैंने उनको कोई इस चीज़ का हल बताने की कोशिश की, तो उन्होंने कहा, राफे, आप इस पर वीडियो ज़रूर बनाइए ताकि लोगों को भी पता चले कि क्रिएटिव कैसे हुआ जाता है और क्रिएटिविटी क्या है। ये वीडियो उन तमाम लोगों के लिए है जिनका बज़ाहिर कोई आर्ट से, मीडिया से, कम्युनिकेशन से, क्रिएटिव इंडस्ट्री से कोई ताल्लुक़ नहीं, लेकिन उनको लगता है कि उनकी ज़िंदगी किसी न किसी तरह स्टकअप हुई भी है। यू कुड बी अ हाउस वाइफ स्टकअप इन द हाउस होल्ड चोर्स, यू कुड बी अ बिजनेसमैन इन द कॉर्पोरेट वर्ल्ड who feels कि आपने अपने स्टार्टअप के साथ बहुत ज़बरदस्त काम कर लिया, but now you feel exhausted at some point. Again, this is not a motivation video. I hate motivational speakers, but I think some of you might consider it as one. देखिए, सबसे पहले तो मैंने एक बहुत बेसिक चीज़ जो उनको बताई कि देखें, इसका कोई ऐसा मेथड नहीं है। मैं किसी किताब से बात नहीं कर रहा। मैं एक 10 साल से पढ़ा रहा हूँ अंडर ग्रेड स्टूडेंट्स को, मास्टर्स के स्टूडेंट्स को। ये सब मेरा तजर्बा है, जो एक्सपीरियंस है, जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। तो मैं वही एडवाइस दूंगा जो मैं आपको देता हूँ, जो मैंने अपने दोस्त को दिया। मैंने कहा, देखिए, आपका मोड ऑफ एक्सप्रेशन क्या है? हर किसी का अपना मोड ऑफ एक्सप्रेशन होता है। कोई खाका बनाना चाहता है, कोई अल्फाज लिखना चाहता है, कोई गाना गाना चाहता है, कोई गाना बजाना चाहता है, कोई कैनवस पे अपना इजहार करता है। आपका क्या है? उन्होंने कहा, मुझे अल्फाज से प्यार है, मुझे लफ्ज़ों से प्यार है। तो मैंने कहा, उसका एक बहुत बेसिक सा तरीका मैं आपको बता दूं कि आज बड़े डिसिप्लिन के साथ आप एक कागज़ उठाइए और 2 एक्सरसाइजेस कीजिए अपने साथ। एक एक्सरसाइज तो ये कि जिस चीज़ से आपको सबसे ज़्यादा मोहब्बत है, वन थिंग दैट यू एडमायर द मोस्ट, इट कुड बी अ फीलिंग, इट कुड बी अ टेंजिबल थिंग लाइक अ चॉकलेट बार, इट कुड बी अ ह्यूमन बीइंग लाइक समवन यू लव, some historical figure, an animal, किसी एक चीज़ जिससे आपको बहुत लगाव है, उसकी तारीफ लिखना शुरू कीजिए। एंड एक्सप्लेन टू the reader, whoever the reader is, that why is that something so beautiful and so dear, and why do you like it. जब आप इस तरह सोचना करेंगे, किसी की प्रेज में तारीफ करना, किसी की प्रेज में लिखना शुरू करेंगे, किसी की तारीफ में लिखना शुरू करेंगे, तो दे विल कम अ पॉइंट जब आप चाहेंगे कि सिर्फ ये कहना कि इनके बहुत अच्छा रख रखाव है, बहुत अच्छा बोलते हैं, बोलती हैं, कि ये चीज़ सिर्फ काफ़ी नहीं रहेगी। देयर विल कम अ पॉइंट जब आप उनको तशबीहात या अलामतों से डिस्क्राइब करना शुरू हो जाएंगे, यानी सिंबल्स एंड मेटाफर्स, और आप खुद ही उस चीज़ को बयान करेंगे। जैसे मैंने एग्जाम्पल दी, मैंने कहा, अगर आपको लगता है कि कोई चीज़ आपके ऊपर बड़ी ठंडी तासीर डालती है, तो ये कहना ज़रूरी नहीं कि जैसे मुख्तलिफ मुहावरे में कूल एज ए क्यूकम्बर कहता है, कोई कुछ कहता है, तो आप ये भी कह सकते हैं कि जैसे आपको लगता था कि आपकी दादी या नानी या आपकी फैमिली में कोई हो जिसकी ज़िंदगी की जिसकी मौजूदगी का आपकी ज़िंदगी में बड़ा ठंडा, बड़ा सहर आमेज़ असर होता, तो आप बोलिए कि द कोल्ड इन दिस इवनिंग रिमाइंड्स मी ऑफ the kindness and the gratitude that person brought to my life. तो एक तरीका ये कि जब आप किसी की तारीफ लिखते हैं तो वो दिल से निकलती है। अच्छा, क्रिएटिव इजहार करने के लिए ज़रूरी नहीं है कि चीज़ दिल से निकले। यू कैन ऑल्सो राइट अबाउट पीपल बाय ऑब्जर्विंग देम। जैसे मैं हमेशा अपने स्टूडेंट्स को कहता हूँ कि तुम्हें एक ड्रंकार्ड, यानी कोई ऐसा शख्स जो शराबी है, उसके बारे में लिखने के लिए
شراب پینا ضروری نہیں، لیکن شرابیوں کو دیکھنا اور ان میں اٹھنا بیٹھنا بہت ضروری ہے. تو ایک تو یہ چیز بڑی امپورٹنٹ ہے. اور پھر جب آپ نئے طریقے سے کسی چیز کی، کسی شخص کی تعریف بیان کرنا شروع کرتے ہیں تو الفاظ، علامتیں اور استعارے بن کے خود اوپر سے آپ کے ذہن میں آتے ہیں. جیسے غالب کہتے ہیں نا، آتے ہیں غیب سے یہ مضامی خیال میں، غالب سریر خامہ نوائے سروش ہے. یعنی غالب اصل میں جس قلم سے میں یہ کاغذ پہ لکھ رہا ہوں، یہ اصل میں میرے قلم کو کاغذ پہ لگنے کی آواز نہیں ہے، یہ فرشتوں کی جنت میں خسر پسر کرنے کی آواز ہے. تو مجھے غیب سے یہ خیالات آتے ہیں. اب آپ کو غیب سے آئیں یا حاضر سے آئیں، امپورٹنٹ چیز ہے کہ وہ خیال آئیں. اچھا، دا سیم تھنگ کین ہیپن ٹو دا کانٹریری. دیکھیے کریٹو ایکسپریشن کا بہت ایک اہم، کریٹو کنزمپشن کا بھی، جس طرح آپ کوئی ڈرامہ دیکھتے ہیں، اور ایکسپریشن کا بھی بہت اہم رول ہے آپ کے کیتھارٹک ایکسپیرینس سے. کہ جب آپ لکھیں تو آپ کے اندر ایک سینس آف پیوریفیکیشن آئے، کہ جیسے آپ کی سول پیوریفائی ہو رہی ہے، آپ کے اندر کا غبار نکل رہا ہے. آن دا کانٹریری، you can also write about something you absolutely hate. It could be a teacher, it could be a friend, an opportunistic friend, it could be your mother-in-law, your father-in-law, it could be anyone that you absolutely despise. It could be a feeling. جیسے اگر مجھے کچھ کرنا ہو تو میں کراچی کے چپ موسم کے بارے میں لکھنا شروع کر دوں گا، کہ مطلب یہ موسم مجھے ان جنگوں کی یاد دلاتا ہے جن جنگوں میں نے کبھی حصہ نہیں لیا. I'm just giving an example out there that you know. تو وہ جب آپ کسی کی تعریف یا کسی کی برائی لکھتے ہیں تو آپ مجبور ہوتے ہیں ان کو نئے طریقے سے بیان کرنے میں. صرف یہ کہنا تو بہت آسان ہے کہ یہ شخص بہت اچھا ہے، بہت خوبصورت ہے، لیکن اس میں آپ کا صفحہ آدھا بھی پورا نہیں ہوگا. And then you'll find new ways of praising people. اس کی سب سے آسان ایگزامپل ہے 1947 A Love Story. 1942 A Love Story تھی. ایک لڑکی کو دیکھا تو ایسا لگا جیسے کھلتا گلاب، جیسے شاعر کا خواب، جیسے یا آفری میں جو استعارے استعمال ہوئے. But it doesn't have to be romantic. You know, it can be something, you know, just based out of your horror of something. It doesn't have to be romantic. It could be out of your respect for someone, maybe a holy figure. تو اس طرح سے چیزوں کا اظہار کرنا سیکھیں. اور جب آپ کسی سے اپنی نفرت بیان کریں گے، اچھا جج یہ نہ سوچیں کوئی آپ کو اس چیز پہ جج کرے گا. اگر کوئی آپ کی وائلڈسٹ بھی فینٹیسی ہے، it could also be a fantasy. If you fantasize about something, not necessarily sexually, then you write about that fantasy. امپورٹنٹ بات یہ ہے، جیسے کارل گسٹاو ینگ نے کہا، an idea that is not expressed is not an idea. So you need to bring those ideas here. اچھا، اس چیز پہ بھی شرم نہیں آنی کہ مجھ سے تو ایک جملہ نہیں لکھا جا رہا. یار اٹس اے بیبی اسٹیپ. اگلے دن دوسرا جملہ لکھیں، تیسرا جملہ لکھیں، چوتھا جملہ لکھیں، and in a week you will see a lot of progress. اور اگر ایک اور چیز ہے کہ آپ بالکل اس چیز پہ سٹک ہو گئے کہ نہ تعریفیں مل رہی ہیں نہ برائی مل رہی. ویسے تو یہ ہو نہیں سکتا کہ آپ کو ایسے لوگ نہ ملیں، لیکن اکثر یہ ہوتا ہے یو گیٹ سٹک اپ ود ایکسپریشن، کہ میں اظہار کیسے کروں، الفاظ مجھ سے دور بھاگ رہے ہیں. تو اس کا ایک طریقہ ہے کہ اپنے گھر کی بالکنی میں، اپنے فلیٹ کی بالکنی میں، یا کہیں بھی ایسے جائیں جہاں سے آپ کو گھر کے علاوہ کسی اور جگہ کا ویو نظر آئے، اور جو بھی آپ کے سامنے ہو رہا ہے بس اسے لکھنا شروع کر دیں. کہ وہ چڑیاں آ رہی ہیں، گاڑیاں جا رہی ہیں، ایک منظر کشی کرنا شروع کر دیں. کیا ہو رہا ہے، انگریزی میں لکھیں، رومن میں لکھیں، اردو میں لکھیں. لینگویج ڈز ناٹ میٹر. سیم گوز فار آل ادر ایکسپریشنز. لینگویج کیونکہ سب سے ایزیلی ایکسپلینیبل ہے، اس لیے میں نے آپ کو بتایا کہ اگر آپ گاتے ہیں تو بے شرم ہو کے گائیں، جس طرح کی چیز گاتے ہیں ویسے گائیں، اور اس کو ریکارڈ ضرور کریں اور اس کو دوبارہ سنیں. گانے کے بارے میں اور اس کے اوپر ایز این ایکسپریشن کام کرنے کے بارے میں الگ ویڈیو بناؤں گا. مے بی آئی اسپیک ٹو اے میوزیشین بیکاز آئی ایم ناٹ اے میوزیشین مائی سیلف. بٹ امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ a lot of chaos in this world exists because we are not able to tell our stories. کہ جو چیز بھی آپ کو آپ کی سٹوری بتانے سے روک رہی ہے، آپ ایک ڈائری میں اظہار کیجیے، آپ کہیں اظہار کیجیے. میں نے یوٹیوب شروع کیا تھا کیونکہ میں کووڈ میں فارغ بیٹھا تھا. اینڈ لک سو مینی پیپل آؤٹ دیئر لو مائی کانٹینٹ. سو ہیئر از دا تھنگ کہ آپ کو آہستہ آہستہ بٹ بائی بٹ چیز کو آگے لے کے چلنا ہے. بیکاز آبویسلی آپ کو ایک دن میں نہ ارسطو بننا ہے، ایک ہی دن میں نہ پکاسو بننا ہے. نہ پکاسو یا ارسطو بننا آپ کا گول ہے. آپ کا گول از ٹو جسٹ
لیٹ اٹ آؤٹ. اور لیٹ اٹ آؤٹ کے بارے میں ہمیشہ عطشات کا وہ شعر پڑھتا ہوں. دل بھی کیا طفل ہے سورج کو بھی چھونا چاہے, دل بھی کیا طفل ہے سورج کو بھی چھونا چاہے, چاند کب ہاتھ میں آتا ہے مچل جانے سے. سو اپنا خیال رکھیے, دعاؤں میں یاد رکھیے. اف یو لائک دس کائنڈ آف ویڈیو, I'll try to make one more. Till then, take care. Loads of love.